अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम नाजरीन बखैरियत होंगे। आज हम बात करेंगे शादी के मतलब। अगर आप यूरोपियन शहरी से या इतालवी शहरी से शादी करते हैं तो आपको क्या हकूक़ मिलते हैं। सबसे पहले अगर आप किसी भी यूरोपीय शहरी या इतालवी शहरी से शादी करते हैं तो अगर आप लीगल हैं या इलीगल हैं, तो लीगल हैं तो फिर तो ज़ाहिर है आपके पास इटली का रेजिडेंसी कार्ड होगा, या यूरोप में जिस भी मुल्क में हों वहाँ आप के पास रेजिडेंस कार्ड होगा। तो फिर तो ज़रूरी नहीं है कि आप 5 साल का कार्ड अप्लाई करें, लेकिन अगर आपके पास 1 या 2 साल का या 3 साल का कार्ड है तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है कि शादी के रजिस्ट्रेशन दिखाकर आप 5 साल का कार्ड अप्लाई कर सकते हैं, जो किसी भी दूसरे मतलब कार्ड से जो आपके पास काम का है, असाइलम का है, या किसी भी और कैटेगरी में आता है। कोई भी कार्ड है जो जिसको इटालियन में सोजोर्नो बोलते हैं, यानी कि परमिट ऑफ स्टे, वो किसी भी कैटेगरी का हो, उस सबसे बेहतर जो है वो इटालियन शहरी से शादी वाला जो है वो ज़्यादा मज़बूत है। लेकिन अगर उसको आपने आज़ाद बनाना है तो फिर आप अगर इलीगल भी हैं तो वो आप हासिल कर सकते हैं, और उसके बाद आप उसको काम का कॉन्ट्रैक्ट वगैरह लगा कर, या अगर कोई अपना कारोबार करते हैं तो उसके ज़रिए आप उसको तब्दील करवा सकते हैं, या आपको ऑटोनोमो मिल जाएगा या फिर काम का कार्ड मिल जाएगा। यानी फिर वो आपका जो शादी का बंधन है उस रिश्ते से वो कार्ड जो है आपका आज़ाद हो जाएगा। दूसरी बात ये कि अगर आप किसी इतालवी शहरी से शादी करते हैं और शादी के बाद 1 साल कम अज़ कम अगर आप शादीशुदा ज़िंदगी गुजारते हैं उसके साथ, उसके बाद अगर आपका डिवोर्स भी हो जाता है या किसी वजह से आपकी अलहदगी हो जाती है, तो आपका वो कार्ड जो भी आपको मिला हो 5 साल का या जो भी, वो कैंसिल नहीं हो सकता, क्योंकि आपने 1 साल शादी करके यहाँ गुजारा है। फिर आप काम का कॉन्ट्रैक्ट वगैरह लेकर या अपना कारोबार कर सकते हैं, और आपको मतलब मुस्तकिल जो रिहाइश है यहाँ इटली के अंदर या यूरोप में कहीं भी आप रह सकते हैं। दूसरा, आप जब इतालवी शहरी से शादी करते हैं या किसी भी यूरोपियन शहरी से इटली के अंदर शादी करते हैं, तो इटली का कानून आपको यूरोपीय शहरी से शादी करने के हवाले से ये आपको हक देता है कि आप 2 साल के बाद शरीयत अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इटली से बाहर रह रहे हैं किसी मुल्क में और किसी इतालवी शहरी से आपने शादी की है, मिसाल के तौर पर आप यूएई हैं, सऊदी अरब हैं, बहरीन हैं, या यूरोप के किसी और मुल्क में हैं, या कहीं भी हैं, तो आप 3 साल के बाद शहरियत के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यही अरसा जो है ये आधा हो जाता है अगर आपके यहाँ बच्चे की पैदाइश हो जाए। यानी अगर आपने शादी की है तो 1 साल के बाद अगर आपके यहाँ बच्चा पैदा हो गया है तो आप उसी वक्त, यानी 1 साल के बाद, जो 2 साल की मुद्दत है, अगर आप इटली में रह रहे हैं तो 2 साल के बाद शरीयत के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपके यहाँ बच्चा पैदा हो गया है तो आप 1 साल के बाद शरीयत के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप किसी और कंट्री में रह रहे हैं तो आपकी ये मुद्दत जो है वो 3 साल की बजाय 1.5 साल हो जाती है, यानी आप फिर 1.5 साल के बाद शरीयत के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, इसमें बच्चा पैदा होने पर तो है ही, लेकिन अगर आप बच्चा एडॉप्ट कर लेते हैं, यानी आप कोई बच्चा गोद लेते हैं, उस सूरत में भी आप 1 साल बाद या फिर 1.5 साल बाद कानूनी तौर पर इतालवी शहरियत के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा अगर आप मिसाल के तौर पर किसी इतालवी या यूरोपीय शहरी से किसी दूसरी कंट्री में शादी करते हैं, मिसाल के तौर पर यूएई ले लेते हैं या बहरीन ले लेते हैं,
تو آپ اگر وہاں سے اٹلی آنا چاہتے ہیں یا یورپ کے کسی اور ملک میں جانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو وہاں آپ کو شادی کی رجسٹریشن جو ہے وہ کروانی ہوگی اس ملک میں، مثلا بحرین میں شادی کی رجسٹریشن کروانی ہے۔ اس کے بعد بحرین کی وزارت خارجہ سے اس کی تصدیق کروانی ہے، اور پھر اگر اٹلی آنا ہے تو اطالوی سفارت خانے سے اس کی تصدیق یعنی لیگلائز کروانا ہے اس کو، اور اٹالین میں جو آپ کا شادی کا جو سرٹیفکیٹ ہے یعنی میرج سرٹیفکیٹ، اس کا اٹالین ترجمہ بھی ہونا چاہیے۔ وہ عمومی طور پر جو مطلب لیگل جو منظور شدہ جو ترجمان ہوتا ہے، مترجم ہوتا ہے، وہی وہ ترجمہ کر سکتا ہے۔ تو زیادہ تر سفارت خانوں میں تو ترجمان موجود ہوتے ہیں جو ترجمہ کر کے ایسے کاغذات آپ کو دیتے ہیں، اور ان کے ذریعے پھر آپ اپنے اطالوی پارٹنر کے ذریعے یا یورپی پارٹنر کے ذریعے وہاں سے ویزا حاصل کرتے ہیں، اور وہ ویزا آپ کو بہت آسانی سے مل جاتا ہے، چونکہ آپ کو یورپی جو شہری ہے، جو آپ کا پارٹنر ہے، آپ کا خاوند ہے یا آپ کی بیوی ہے، تو اس کے ذریعے آپ کو بہت آسانی سے وہ ویزا مل جاتا ہے۔ جب آپ اٹلی پہنچتے ہیں تو یہاں 8 دن کے اندر اندر آپ کو سپورٹیلو اونیکو پر لا امیگراسیونے کی ڈیسک پر جا کر اپلائی کرنا ہوتا ہے 8 دن کے اندر اندر ریزیڈنسی کارڈ کے لیے، جو آپ کو 5 سال کا کارڈ ملتا ہے، اور اس کارڈ کے ملنے کے 2 سال بعد آپ یہاں اٹلی میں شہریت اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں میں آپ کو یہ چیز بتاتا چلوں کہ پورے یورپ میں اگر کسی یورپی شہری سے شادی کر کے سب سے تیز ترین شہریت کا عمل ہے تو وہ سب سے آگے اٹلی ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ پرتگال میں 3 سال کے بعد ہے، اسپین میں 5 سال کے بعد ہے، باقی اور بھی ممالک ہیں جہاں تھوڑا سا لکسمبرگ میں 3 یا 4 سال کے بعد ہے، اسی طرح فرانس میں اور لکسمبرگ میں اگر فرانسیسی شہری سے آپ شادی کرتے ہیں فرانس میں تو پھر وہاں بھی 3 سال کے بعد آپ شہریت اپلائی کر سکتے ہیں۔ بصورت دیگر یعنی کہ اگر آپ کسی اور یورپی مطلب شہری سے شادی کرتے ہیں تو آپ کو شہریت اپلائی کرنے کے لیے فرانس میں وہاں فرانس کے قانون کے مطابق جو 5 سال کے بعد اپلائی کر سکتا ہے تو اس پر عمل کرنا ہوگا۔ اسپین میں اگر آپ اسپینش شہری سے شادی کرتے ہیں تو 3 سال کے بعد شہریت اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر کسی یورپی شہری سے شادی کرتے ہیں تو اسپین میں شہریت کا اصول 10 سال کے بعد ہے۔ لیکن اٹلی وہ واحد ملک ہے جہاں آپ یورپین شہری سے شادی کرتے ہیں یا اطالوی شہری سے شادی کرتے ہیں تو آپ شہریت کے اصول کے لیے درخواست صرف 2 سال کے بعد دے سکتے ہیں۔ بچہ پیدا کرنے یا بچہ اڈاپٹ کرنے کی صورت میں 1 سال کے بعد شہریت اپلائی کر سکتے ہیں۔ پورے یورپ میں شادی کر کے شہریت کے اصول کے لیے اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو اٹلی سب سے آگے ہے، دوسرے نمبر پر پرتگال ہے، اور اس کے بعد اسپین، فرانس وغیرہ کا نمبر آتا ہے۔ سویڈن میں فی الوقت اس وقت تک یہ قانون ہے کہ اگر وہاں آپ شادی کرتے ہیں تو آپ کو زبان کا ٹیسٹ نہیں دینا پڑتا، لیکن زبان کے حوالے سے اٹلی میں جو زبان کا ٹیسٹ ہے شادی کے بعد اگر آپ شہریت کے اصول کے لیے درخواست دیتے ہیں 2 سال کے بعد، سال کے بعد یا 3 سال کے بعد، تو زبان جو ہے وہ B1 لیول کا ٹیسٹ آپ نے پاس کرنا ہے، جو کافی محنت طلب کام ہے۔ اس لیے اٹلی میں اگر آپ نے شادی کرنی ہے اور شہریت کے لیے اپلائی کرنا ہے تو زبان کے لیے پہلے دن سے ہی محنت شروع کر دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، آئندہ ملیں گے پھر کسی ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔